सफरुल मुजफ्फर के महीने में बस एक अंडे का सदका बताए गए तरीके से दे दो। आने वाला पूरा साल गुर्बत रिज़्क की तंगी पीछा छोड़ देगी और उसके बाद दौलत पैसा रिज़्क ऐसे मिलने लगेगा कि आपने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले निहायत ही अदब के साथ गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के आइकॉन को भी दबा दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आपके पास आसानी से पहुंच सके। तो प्यारे बहन भाइयों, सफरुल मुजफ्फर का महीना भी दूसरे तमाम इस्लामी महीनों की तरह एक महीना है, लेकिन सफर के महीने का दूसरा नाम बलाओं वाला महीना भी है, क्योंकि सफर के महीने में आसमान से बलाएं जमीन पर नाजल होती हैं। बला एक मखलूक का नाम है जो कि इंसान को नजर नहीं आती, लेकिन आसमान से नाजल होने वाली ये बला फिर जिस इंसान के ऊपर भी सवार हो जाती है, यानी जिस इंसान के ऊपर भी ये नाजल हो जाती है, तो फिर ये बला अपने साथ जो भी मुसीबत जो भी परेशानी लेकर आई होती है, वो तमाम मुसीबतें और परेशानियां उस इंसान की जिंदगी में आने लगती हैं। जैसा कि कोई बला अपने साथ अगर बीमारी लाई है तो वो शख्स जिसके ऊपर ये बला नाजल हुई है वो बीमार रहने लग जाएगा। आपने अक्सर सुना होगा कि डॉक्टर हजरात को समझ नहीं आ रही होती कि मरीज को क्या बीमारी है, टेस्ट वगैरह करवाए जाते हैं तो टेस्ट में भी कोई बीमारी नजर नहीं आती, लेकिन इंसान बीमार से बीमार तर होता चला जाता है। इसी तरह अगर कोई बला अपने साथ गुर्बत लेकर आई है, जब ऐसी बला किसी शख्स पर सवार हो जाती है तो उस शख्स की जिंदगी में गुर्बत आने लग जाती है, रिज़्क और दौलत की तंगी आने लग जाती है। फिर चाहे वो शख्स जितना मर्जी दौलतमंद ही क्यों ना हो, जितना मर्जी मेहनती क्यों ना हो, बिल आखिर वो गरीब और तंगदस्त हो जाएगा, उसके पास खाने तक के लिए पैसे नहीं बचेंगे। प्यारे बहन भाइयों, आपने ऐसे लोगों को अपनी जिंदगी में जरूर देखा होगा जो अच्छे खासे अमीर होते हैं, खुशहाल होते हैं, उनका अपना घर होता है, उनके पास गाड़ी होती है, उनका कारोबार बहुत ज्यादा अच्छा चल रहा होता है, लेकिन अचानक उनकी खुशहाल जिंदगी में गुर्बत आ जाती है, उनका घर बिक जाता है, वो किराए के घर पर आ जाते हैं, उनका कारोबार चलना बंद हो जाता है, वो दुकान जहां ग्राहकों का रश खत्म नहीं होता उस दुकान में कोई आने को तैयार नहीं होता और बिल आखिर वो दौलतमंद शख्स जो कि बड़े घर और बड़ी गाड़ी का मालिक था किराए पर आ जाता है, उसका कारोबार भी बिल्कुल तहस नहस हो जाता है, वो गरीब और तंग दस्त हो जाता है। प्यारे बहन भाइयों, ये तमाम चीजें ज्यादातर बलाओं का हिस्सा अफसाना होती हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया कि सबसे ज्यादा बलाएं सफर के महीने में ही नाजल होती हैं, इसलिए सफर के महीने में सदका देना बहुत ही ज्यादा जरूरी हो जाता है। बुजुर्गों का तो यहाँ तक कहना है कि सफरुल मुजफ्फर के महीने में जितना मुमकिन हो सके उतना ज्यादा सदका देना चाहिए। इसलिए आज मैं आपको जो सदका बताने जा रहा हूँ वो है एक अंडे का सदका। अंडा जो हर घर में मौजूद होता है और अंडे को ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। अंडे के वैसे तो बेशुमार तिब्बी फायदे हैं, लेकिन अंडे का एक रूहानी पहलू ये है कि अंडे के अंदर ये ताकत पाई जाती है कि वो अपने अंदर बलाओं को कैद कर सकता है। इसलिए अगर खुदा न खास्ता आप पर कोई बला नाजल हो चुकी है, आप पर कोई बला सवार हो चुकी है या आपके घर में कोई बला दाखिल हो चुकी है, तो आप अगर अंडे का सदका दे देते हैं तो वो बला भी सदके के साथ आपकी जिंदगी से आपके घर से चली जाएगी, जिसके बाद उस बला की वजह से आने वाला पूरा साल आप पर जो मुसीबतें आनी थी, गुर्बत तंगदस्तियां बीमारियां आनी थी या मुश्किलात आनी थी, वो तमाम आपसे दूर हो जाती हैं और आप उन तमाम चीजों से महफूज हो जाते हैं, बच जाते हैं। तो प्यारे बहन भाइयों, अंडे का सदका देने के लिए बस आपको एक अंडे की जरूरत पड़ेगी। अंडा तो तकरीबन हर घर में मौजूद होता है, अगर आपके घर में अंडा मौजूद है तो ठीक है, वरना आप एक अंडा बाजार से लाकर आपने किसी जगह पर घर में रख देना है जहां आप किचन में अंडे वगैरह रखते हैं। अगर आपके घर में पहले से अंडा मौजूद है तो बाजार से अंडा लाने की जरूरत नहीं। तो अब आपने क्या करना है, आपने किसी ऐसी जगह पर बैठ जाना है जो पाक साफ हो और सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर एक बार दुरूद शरीफ पढ़ना है, फिर एक बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी है और उसके बाद आपने
3 بار سورت فلق پڑھنی ہے۔ سورت فلق بہت چھوٹی سی سورت ہے۔ سورت فلق کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ جب آپ 3 بار سورت فلق پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے 3 بار سورہ ناس بھی پڑھ لینی ہے۔ سورت ناس کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ سورت ناس بھی قرآن مجید کی چھوٹی سی سورت ہے، تو آپ نے اس سورہ مبارکہ کو بھی صرف 3 بار ہی پڑھ لینا ہے۔ سورت فلق اور سورت ناس کا پڑھنا بلاؤں کو ٹالتا ہے، ہمیں دشمن کے شر سے بچاتی ہے، اچانک آنے والی مصیبتوں اور پریشانیوں کو ہم سے ٹال دیتی ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، سورت فلق اور سورت ناس قرآن کریم کی سب سے طاقتور صورتیں ہیں۔ ہر طرح کی مشکلات، پریشانی اور اچانک آنے والے حادثات، جادو، ضفلی علم سے، بلاؤں سے، نظر بد سے، ان تمام چیزوں سے جب بچنے کی بات ہوتی ہے تو سورت فلق اور سورت الناس بے حد طاقتور صورتیں ہیں۔ تو جب آپ 3 بار سورت فلق اور سورت الناس پڑھ لیں تو آپ نے 1 بار پھر درود شریف پڑھنا ہے جو آپ نے پہلے پڑھا تھا۔ اب آپ نے اپنے کچن سے 1 انڈا پکڑنا ہے اور اس کا صدقہ کر دینا ہے۔ اب ذرا دھیان سے سنیے گا کہ آپ نے انڈے کا صدقہ کس طریقے سے کرنا ہے، کیونکہ یہاں پر ہی بہت سارے لوگ غلطی کر دیتے ہیں اور وہ عمل جو کہ 100% صدقے کا ہونا چاہیے تھا شیطانی عمل میں تبدیل ہو جاتا ہے، جس کا فائدہ نہیں الٹا نقصان ہوتا ہے۔ اب اکثر لوگوں کا کہنا ہوتا ہے کہ انڈے کا صدقہ دینے کا طریقہ یہ ہے کہ انڈے کو آپ نے ندی میں پھینک دینا ہے، گندے نالے میں پھینک دینا ہے، قبرستان میں بھی کچھ لوگ دفن کرواتے ہیں۔ آپ نے ایسا کچھ نہیں کرنا، یہ شیطانی عملیات ہیں۔ آپ نے انڈے کا صدقہ کرنا ہے۔ انڈے کا صدقہ آپ 2-3 طریقوں سے کر سکتے ہیں۔ یا تو آپ اس انڈے کو کسی مانگنے والے کسی فقیر کو دے دیں، اگر وہ کچا انڈا لینے کو تیار ہے تو اس طریقے سے بھی صدقہ کیا جا سکتا ہے۔ یا پھر دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ انڈے کو پکا لیں، جیسا کہ آپ انڈے کو فرائی بھی کر سکتے ہیں، اس کا آملیٹ بھی بنا سکتے ہیں، کسی بھی طرح سے آپ انڈے کو پکا سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ 1 روٹی میں انڈے کو روٹی پر رکھ کر صدقہ کر دیں، کسی مانگنے والے یا کسی غریب، یتیم یا ضرورت مند مسلمان بھائی یا بہن کو دے دیں یا کسی بھی مستحق شخص کو دے دیں، بس انڈے کا صدقہ ہو گیا۔ پیارے بہن بھائیوں، سفر کا مہینہ بہت جلدی چلا جا رہا ہے۔ اگر آپ بھی اس مہینے میں بلاؤں سے بچنا چاہتے ہیں، اپنے بچوں کو، اپنے گھر کو، اپنے کاروبار کو، اپنی زندگی کو بلاؤں سے بچانا چاہتے ہیں تو صدقہ دینے میں کثرت کریں اور سورت فلق اور سورت الناس کو ضرور اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ جس دن بھی آپ 3 بار سورت فلق اور سورت الناس اور اول آخر درود شریف پڑھ لیتے ہیں اور اپنے آپ پر یا اپنے گھر پر دم کر لیتے ہیں، آپ پورا سال ہر قسم کی شر سے، وہ انسان کا ہو یا جن کا یا کسی اور مخلوق کا، اس سے محفوظ ہو جاتے ہیں اور اچانک آنے والی ہما قسم کی مصیبتوں اور پریشانیوں سے بھی محفوظ رہتے ہیں۔ اگر کوئی بلا آپ پر یا آپ کے گھر میں کسی پر سوار ہو جاتی ہے تو وہ اپنے ساتھ جو بھی مصیبتیں، پریشانیاں، الجھنیں لے کر آئی ہوں گی، وہ تمام آپ لوگوں کی زندگی میں آنے لگیں گی اور آپ کی خوشیاں، کامیابیاں تمام اس بلا کی جو وہ مصیبتیں لائی ہیں اس کی نظر ہو جائیں گی۔ پھر چاہے آپ جتنے مرضی کوشش کر لیں، آپ اس بلا کے شر سے آسانی سے نہیں بچ سکیں گے۔ اس لیے کوشش کریں، نہ صرف ماہ سفر میں صدقہ کریں، زیادہ سے زیادہ بلکہ مغرب کی اذان ہو جانے کے بعد اپنے گھر کا جو آپ کا مین دروازہ ہے اس کو بند کر لیں۔ جیسے ہی آپ اذان کی آواز سن لیں، مین دروازے کو بند کر لیں، کنڈی لگا لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر، اور جیسے ہی اذان ہو
जाए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर आप दरवाजे को खोल सकते हैं। और कोशिश करें कि खास कर सफर के महीने में गैर जरूरी तौर पर मगरिब के बाद बाहर ना निकलें। और खास कर आपके जो छोटे बच्चे हैं उन्हें तो मगरिब के बाद किसी सूरत भी आपने खेलने के लिए बाहर नहीं भेजना, क्योंकि जो छोटे बच्चे होते हैं वो कमजोर होते हैं, तो बहुत ज्यादा बलाएं उन पर सवार होने की कोशिश करती हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट्स में माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह जरूर लिखिएगा सवाब समझकर। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ तमाम सोशल मीडिया नेटवर्क पर शेयर भी कीजिएगा। और मजीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को दबा दें। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।